की एक बोतल जो है वो जेली होती है, वो इन्होंने खुद भरा होता है, रिफिल की होती है। उसका पानी की एक बोतल ये जो 500 ml की होती है, वो भी आपको जनाब पाकिस्तानी 2000, 2500, 3000 में देते हैं। ये सारे रास्ते आप में उनके ठुड्डे, उनकी गालियाँ, उनके डंडे खाते ही जाना है। तो नाज़रीन, मेरा नाम ज़ुबान शाद है और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल ज़ुबान शाद वीडियोज़। तो नाज़रीन, मेरी आज की ये जो वीडियो है, ये मेरी उन पिछली 2 वीडियोज़ का तसलसल है जिसमें मैंने आपको बताया था कि मैं आपको जनाब बताऊंगा कि ये डंकी का जो रास्ता है, इसमें जनाब आपको कौन कौन सी मुश्किलात पेश आ सकती हैं और इसमें जनाब ऐसे कौन से वो मकामात हैं और कौन से वो लम्हात हैं जब आपको लगता है कि आज तो मैं गया। तो आपको बताऊं कि ये जो डंकी के रास्ते पे जो नेटवर्क काम करता है, ये एक पूरी चेन होती है, पाकिस्तान से लेकर तुर्की और तुर्की से लेकर यूनान तक, यूनान से आगे जनाब ये स्पेन, इटली और ये पुर्तगाल, ये बल्गारिया, ये जितने तमाम ममालिक है यहाँ तक जनाब ये पूरी की पूरी एक चेन काम करती है। लेकिन इस पूरी चेन में जो सबसे कलीदी किरदार होता है वो होता है जनाब वो बुकर कहते हैं जनाब उस एजेंट को जो आपको आपके मुकाम से बुक करता है, आपको फंसाता है, जो आपको सबज बाग दिखाता है, आपके सामने जनाब झूठों के पहाड़ खड़े कर देता है, जिसपे आप जनाब कान धर लेते हैं अपनी मजबूरी की वजह से, अपने शौक की वजह से। तो जनाब आप इस रास्ते पर चल पड़ते हैं। और बुकर जनाब होता है वो आपका मुकामी ही बंदा होता है जो जनाब इस काम से वाकिफ होता है और उसका डायरेक्ट लिंक जो होता है वो जनाब वो डिपेंड करता है कि वो कहाँ तक काम करता है। अगर वो सिर्फ बंदे को तुर्की तक की बुकिंग लेता है तो उस तुर्की का जो एक एजेंट होगा जो कि तुर्की का लोकल होता है और वो तुर्क होता है या ईरान का कोई कुर्द होगा या तुर्की के बॉर्डर एरिया का कोई कुर्द होगा, तो वहाँ तक जनाब उसका लिंक होता है और उस आपको बुक करने के बाद उसका जो लिंक डायरेक्ट होगा वो होगा उसके साथ। और जब आपको वहाँ पर तुर्की तक वो आपकी मंजिल पर आपको पहुँचा देगा, बल्कि वो नहीं पहुँचाता, आपकी किस्मत, आपका नसीब, आपका लक होता है जो आपको वहाँ तक पहुँचाता है। वरना जनाब जो बंदा आपको बुक करता है उसका कोई सरोकार नहीं होता है रास्ते में कि वो आपको वहाँ तक पहुँचाएगा, क्योंकि उसका कोई अमल दखल होता ही नहीं है, उसका कोई किरदार होता ही नहीं है, उसको कोई इख्तियार होता ही नहीं है कि वो आपको किसी मुसीबत से वहाँ पे रास्ते में निकाल सकते। अगर आप कहीं पकड़े जाएँ तो वहाँ पर आपको फ़ोन करके सिफारिश करके आपको वहाँ से निकलवा दे। तो जनाब उसने वहाँ पर जब बंदा पहुँच जाता है उसको फ़ोन करके कंफर्मेशन लेता है कि हाँ भाई आपका बंदा वहाँ पर यहाँ पहुँच गया, आप हमारे पेमेंट करवा दें। तो वो पेमेंट जो है उसने आपके पीछे से आपके माँ बाप से या आपके किसी बहन भाई से जिसके पास भी आपने रखवाई होगी उसने वसूल करके उसने उसको फ़ोन कर देना कि पेमेंट मिल चुकी है। और जब तक वो उसका हिस्सा उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर देता तब तक वो बंदे को वहाँ से नहीं छोड़ते। और ये आपको फंसाते वक्त जो आपके सामने जो एक नक्शा खींचते हैं वो जन्नत का, वो ये होता है कि जनाब हम आपसे जनाब लेंगे। अगर तो डंकी 2 किस्म की ये लगवाते हैं, एक तो कैटेगरी होती है जिसमें जनाब आपका ये वीज़ा लगवाता है ईरान तक का, और इस तरह पाकिस्तान से ईरान तक की जो आपकी बॉर्डर की मुश्किलात होती हैं वो आपकी कम हो जाती हैं। फिर उसके बाद आपकी ईरान से तुर्की की जो डंकी लगवाते हैं तुर्की ईरान की बॉर्डर से, तो एक तो ये होता है। और दूसरा होता है जो टोटल ही आपको जनाब अपने घर से लेकर तोड़ तुर्की तक आपको जनाब वो इन्फेंट्री की तरह, जो आर्मी में इन्फेंट्री की तरफ जो पैदल ही जाना होता है और मुश्किलात ही मुश्किलात है, मशक्क़त ही मशक्क़त है। तो एक तो ये कैटेगरी थी, इसके थोड़े से पैसे कम होते हैं और वो वीज़े वाले के पैसे 50,000, 40-50,000 ये ज़्यादा चार्ज कर लेते हैं। तो वो आपको जनाब फंसाते हैं। अगर बिलफर्ज उसने आपको कह दिया जी मैं आपसे 1.5 लाख रुपए लूँगा और 1.5 लाख रुपया जनाब आपको सबसे पहले तो ये कह सिर्फ ये 1.5 लाख ही आपने, इसके अलावा आपके तन पे एक तन पे आपके कपड़ा होगा और दूसरा आपके हाथ में होगा, और आपने जो है वो अच्छे से मजबूत से कुछ जॉगर्स पहन लेने हैं और सभी से बचने के लिए कोई एक जैकेट वगैरह उसका अरेंज कर लें, साथ में वो ले लें, और साथ में 1-2 किलो जो वो चने ले लें, ताकि रास्ते में कहीं ऐसे मकाम आते हैं जहाँ पे खाने पीने का इंतज़ाम नहीं होता, जहाँ पे इंतज़ाम आता है वहाँ पर हम खाना अवेल करते हैं। और अदरवाइज़ आपको चने साथ रखने होंगे, पानी जनाब वो आपको गाय बगाए रास्ते से वो रख लेना होगा। तो जनाब ये सारे के सारे झूठ होते हैं। ये जो कहते हैं कि हमने ये इसी 1.5 लाख में हम आपको जनाब सारा आपके सफ़र में जितने अखराजात है वो हम उठाएंगे, ये बिल्कुल ऐसा नहीं होता जनाब। ये आपको धोखे में रखते हैं। अगर आपको इससे ज़्यादा ये पैसे, इसके अलावा भी अगर ये आपको खर्चा बताएंगे तो उनको खतरा होता है, इस बात का खर्चा होता है कि हमारा जो ये मुर्गा है ये हमारे हाथ से निकल ना जाए। तो इसीलिए आपको कम से कम पे जनाब ये आपको कहानी डालते हैं, हम 1.5 लाख ही लेते हैं, इसके अलावा सारा खर्चा आप ये भाई ये कहते हैं एक दफ़ा घर से निकलें, कोयटा क्रॉस करें, फिर इसके बाद ये जनाब जितने मर्जी पर हमारे ये हमारे फिर चुंगल से निकल नहीं सकता, ये फिर कहीं जा नहीं सकता, फिर ये मजबूर है जाने के लिए, और इसके साथ जो भी होगा ये फिर उसका खुद जिम्मेदार होगा और इसके फिर पीछे वाले भी जो वो मजबूर हो जाएंगे। तो इस तरह जनाब ये जब गंदा खर्च निकल जाता है, इसी मुकाबले वो अपने साथ में कोई पैसा नहीं लेके जाता है एक्स्ट्रा। उसको ये लगता है कि ये इन्होंने खर्चा उठाना है, मुझे अपने साथ में पैसे रख के, वो अगर किसी के पास हो तो भले वो रख भी लेता हो, लेकिन उसको बताते नहीं है कि अगर तुम्हें पैसे रखने हैं तो उनको संभालना कैसे है, उनकी हिफाजत कैसे करनी है, क्योंकि वो सारा रास्ता तो है वो डाकुओं का रास्ता है। आपको कोई जनाब आपको कहीं कोई गारंटी नहीं है कि आप किस जगह कब आपका कोई नुकसान हो जाए, कब आपको वहाँ पर जनाब लूट लिया जाए। आपका जनाब वो आपका छोड़ते हुए सुई तक नहीं है, आपका टूथ ब्रश तक भी नहीं वो छोड़ेंगे। जो आपके सामान में जो होगा एक आपके अगर आपका उनको सूट भी पसंद आ गया, अगर आपका ट्राउज़र आपकी शर्ट भी पसंद आ गई, तो वो भी बगैरत के बच्चे ये लूट लेते हैं। तो जनाब आप जब वहाँ से निकलेंगे आपका कदम कदम पर
آپ کا کرایہ، اب وہ کہتا ہے ابھی 1.5 लाख रुपए میں سب کچھ ہو جائے گا، آپ نے جو ٹکٹ لینا کوئٹہ کا تو وہ بھی آپ نے اپنے پلے سے لینا ہے۔ سب سے پہلا جھوٹ تو یہیں پکڑا جاتا ہے، بندہ اس سے پوچھے بھائی اگر 1.5 लाख میں سارا کچھ ہے تو بھائی کوئٹہ کا ٹکٹ بھی تم خود لے کر دو۔ پھر کوئٹہ جائیں گے، وہاں سے آگے تافتان بارڈر کا، وہاں سے آگے جناب یہ جتنی بھی آپ نے ٹیکسیاں جو ہے وہ ان کا سفر کرنا ہے، ڈالوں پہ سفر کرنا ہے آپ نے، وہاں سے جناب پانی پینا ہے، پانی کی ایک بوتل جو ہے وہ جیلی ہوتی ہے، وہ انہوں نے خود بھرا ہوتا ہے، ریفل کی ہوتی ہے، اس کا پانی کی ایک بوتل یہ جو 500 ml کی ہوتی ہے وہ بھی آپ کو جناب پاکستانی 2000 2500 3000 میں دیتے ہیں۔ اور اگر آپ نے ایک بوتل لی اور آپ نے جناب ان کو پیسے دیے 5000 کے بل فرض نوٹ دیے، 5000 میں سے پھر آپ کو وہ بقایا نہیں دیں گے، اگر آپ اس سے بقایا پوچھیں گے تو آپ کے جناب گلے پڑ جائیں، آپ کو چپیڑیں مارنی شروع کر دیں گے۔ اور اسی طرح اگر آپ نے جناب 5000 کا اگر آپ نے نوٹ دے دیا تو 5000 کی آپ نے شاپنگ ہی کرنی ہے، اگر آپ نے شاپنگ نہ ایک چیز لی 2 لی، اگر آپ کا بقایا بنتا ہے وہ آپ کو نہیں دیں گے، تو آپ اگر راستے میں لٹ پٹ جائیں گے جناب، اگر آپ کے پاس پیسے نہیں بچیں گے تو وہ آپ کو جناب آپ پہ تشدد کریں گے، آپ کو ماریں گے۔ اگر آپ کے پاس پیسے بھی ہیں پھر بھی آپ کا جو یہ سفر ہے سارا پور تشدد ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے جناب سارے راستے آپ نے ان کے ٹڈے، ان کی گالیاں، ان کے ڈنڈے کھاتے جانا ہے۔ تو یہ جناب ایک آگ کا دریا جو آپ نے پار کرنا ہے، تو اس میں جناب آپ انسان جو ہوتا ہے ایک 10 روپے کی چیز بھی کسی دکان سے لینے جاتا ہے تو وہاں پر دکاندار آپ کی عزت کرتا ہے، اور اسی طرح جناب آپ یہ ایسا راستہ ہے جس میں آپ جناب لاکھوں روپے دے کر اپنی بے توقیری کرواتے ہیں، اپنی جناب بے عزتی کرواتے ہیں، اپنے پر تشدد کرواتے ہیں، اپنی جان گواتے ہیں، اپنے جناب کوئی بازو، کوئی ٹانگ، کوئی ایسا جناب آپ نقصان کروا سکتے ہیں اس راستے میں کہ آپ ساری زندگی کی مزدوری آپ کا نصیب بن جائے گی، آپ کا مقدر بن جائے گا۔ تو جناب یہ جھوٹ جو ہے یہ بالکل جھوٹ ہے کہ یہ بالکل یہ جتنی بک کرتے ہیں اتنے ہی لیتے ہیں، اگر راستے میں آگے جناب اس سے زیادہ لگ جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جناب مصیبتیں جی آپ کو بتاتے ہیں کہ جناب راستہ بڑا آسان ہے، 2 قسم کی ڈنکی ہے، ایک جناب ڈنکی وی آئی پی اور ایک جناب وہ تھوڑی سی مشکل ہے، کوئی وی آئی پی ڈنکی نہیں ہوتی۔ وی آئی پی ڈنکی کا آپ کو جناب یہ نام لے کر کہانی سنا کر آپ سے 50,000 1 लाख 50,000 مزید آپ سے زیادہ بٹور لیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں وہ گاڑیوں پہ ڈنکی ہے، کوئی گاڑی پہ ڈنکی نہیں ہوتی، پہاڑی راستہ ہے سارا جناب، ٹوٹل جناب جنگل ہے، بیابان ہے جہاں سے آپ کو گزر کر جانا ہے، کوئی وی آئی پی ڈنکی نہیں ہوتی۔ اگر وہ وی آئی پی ہے تو وہ ڈنکی کس بات کی ہے؟ تو جناب آپ کو یہ بات جدید جو ہے اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے، وہ ڈنکی کا جو راستہ ہے وہ موت کا راستہ ہے، اس میں جناب کوئی وی آئی پی نہیں ہے، کوئی سکھ نہیں ہے، کوئی چین نہیں ہے جناب، کوئی سہولت نہیں ہے۔ آپ نے جب اس راستے پہ پڑ جانا ہے تو آپ کا راستہ جو ہے یہ پچھتاوے کا راستہ ہے، یہ موت کا راستہ ہے، یہ مشکلات کا راستہ ہے۔ پھر بھی اگر آپ لوگوں نے جناب سوئی آپ کی اٹک گیا، آپ نے جانا ہی جانا ہے، یورپ پہنچنا ہی پہنچنا ہے، ترکی آپ نے پہنچنا ہی پہنچنا ہے، تو جناب کچھ ان باتوں کا آپ خیال رکھ لیں کہ اگر جتنے آپ کو ایجنٹ بک کر رہا ہے وہ جناب بالکل جھوٹ بول رہا ہے، اس سے زیادہ اس پیسوں کا انتظام کرنے کے علاوہ بھی آپ کے پاس اتنے پیسے ہونے چاہیے کہ جو زیادہ راہ آپ کے پاس راستے میں خرچ کرنے کے لیے جو آپ نے قدم قدم پر ایجنٹوں کو دے دیں۔ تو پاکستان سے لے کر ترکی تک، یورپ تک آپ کے پاس جناب آپ ایک نہیں بلکہ کوئی 50 جگہوں پر آپ دکھتے ہیں، اور پاکستان میں جو آپ کا بکر ہوتا ہے، آپ کا ایجنٹ ہے، تو اس کو بالکل اس بات کا پتہ نہیں ہوتا کہ اس نے کتنی جگہ پر بکنے ہیں، کس چیز کا لنک ہے، پھر کون بندہ ہے اس کو جناب راستے سے کس روٹ سے اس کو کس نے ریسیو کرنا ہے، اس کو بالکل نہیں خبر ہوتی، وہ راستے میں مر جائے کھپ جائے۔ ان ایجنٹوں کو بھائی کچھ نہیں پتا ہوتا، جب اس نے پہنچنا تھا تب اپنی قسمت و نصیب کے ساتھ تو وہاں پر جا کے پھر اس کی اطلاع آتی ہے کہ بھائی آپ کا بندہ پہنچ گیا، ہمیں پیسے دو۔ اس وقت پھر اس کو پتا ہوتا ہے کہ میرا بندہ یہاں سے جب 6 دن پہلے چلا تھا تو آج وہ ترکی میں بیٹھا ہوا، اس کے دوران راستے میں اس کے ساتھ کیا بیت گیا اس کو کچھ نہیں پتا ہوتا۔ تو جناب آج کی یہ جو ایپیسوڈ ہے اس میں اتنا ہی آپ کو بتانا تھا۔ اس کے علاوہ جناب ویڈیو جو ہے آپ کو پتہ ہے تھوڑی سی لمبی جو ہے تو پھر سننے میں لوگوں کے پاس لوگوں میں اتنا تحمل نہیں ہے، اور نہ ہی کسی کو اتنا وقت ہے کہ وہ یہ جناب اتنی لمبی ویڈیو جو ہے وہ دیکھ سکیں۔ تو جناب اس کے آگے کی جو ایپیسوڈ ہوگا اس میں میں آپ کو مزید جو ہے اس کی ڈیٹیل میں جاؤں گا اور بتاؤں گا کہ اس راستے کی مشکلات کیا کیا ہیں، اور اس راستے میں کون سے ظلم ہیں جو جناب ڈھائے جاتے ہیں مسافروں کے اوپر۔ تو جناب آج کے لیے اتنا ہی، تو ملتے ہیں جناب اگلے ایپیسوڈ میں۔